खास तौर पे शहरी सिंध के अवाम, सबसे पहले पाक फ़ौज को बहुत बहुत सलाम कि उन्होंने कल लिफ्ट में फंसे बटग्राम में 8 लोगों की जानें बचाई। और उन सब क्लिफ हैंगर की औलादों की शक्लों पे लानत जो समझते रहे कि ये ऑपरेशन जो है ना वो पाक फ़ौज ने नहीं किया या पाक फ़ौज सही तरह से कर नहीं पाई। ये सारे वो एक्सपर्ट्स हैं जो बंदरों की तरह अपनी बिल्डिंगों से लटकने की कोशिश करते हैं और गिरने की सूरत में उनके सर पर चोट लगती है, उसके बाद उस तरह की बातें करते हैं। ये ज़्यादातर वो लोग हैं जो पीटीआई के सपोर्टर हैं या वो लोग हैं जो पाक फ़ौज का मोरल ख़त्म करना चाह रहे हैं। उसमें एमकेएम लंदन के लोग भी हो सकते हैं, उसमें सिंधु देश के लोग भी हो सकते हैं, बीआरए। आप एक चीज़ नोट करें कि कोई एक ऐसा मौका नहीं जाने दिया जाता जहाँ पर यह सवाल ना उठाया जाए कि पाक फ़ौज की कैपेबिलिटीज़ पे क्वेश्चन मार्क है। मगर जब वो 8 बच्चे अपनी जानें बचा के नीचे उतर गए, उनको बचाया गया, तो इन सब की शक्लों में लानत। मगर कोई किसी ने आपको ये नहीं बताया कि जब पाक फ़ौज इन बच्चों की जानें बचा रही थी तो उनके अपने 8 या 10 साथी जो है वो शहीद कर दिए जाते हैं वहाँ से कुछ 100 किलोमीटर के फासले पे। मगर लोग क्यों याद रखेंगे? क्योंकि वो शहीद होने वाले ना उनके भाई हैं ना उनके घर वाले, और एक बेहिस कौम है, बेहिस कौम है। मुझे अभी कुछ कल परसों एक साहब बोलते हैं कि यार बहुत बुरा हाल है पाकिस्तान में। मैंने कहा अच्छा, बड़ी गुर्बत है पाकिस्तान में, बड़ा तबाही हो गया, ना लीडर है, ना बिजली है, ना नौकरी है, ना पैसा है, ना ये है, ना वो है, फलाना धमाका है, बर्बाद हो गया सब। मैंने कहा भाई ये क्लियर कर दो कि ये बर्बाद आपको क्यों लगता है? ये इमरान खान की हुकूमत से जाने की वजह से बर्बाद हुआ है या बर्बाद हो चुका था और वो आबाद नहीं हो पाया है? खैर उसका जवाब तो बहुत कम लोग दे पाते हैं, क्योंकि देखे ना यार, जो लोग अपने लीडरों को खुदा समझना शुरू करते हैं नाउज़ुबिल्लाह, उनको तो फिर उसकी हर बात सही लगेगी। अगर वो एक टांग पे खड़े होकर भी करेगा तो लोग कहेंगे वेरी गुड यार, खंबा भी किया है, ये खंबा जो है ना ये माशाल्लाह से जो है ना ये अमर हो गया। तो कहने का मकसद सिर्फ और सिर्फ ये है, आप लोग कर रहे हैं मसीहा का नज़ारा। मैं ख़ास तौर पे कराची वालों से बात कर रहा हूँ, मेरा शहर, मुझे मोहब्बत है, मैंने सियासत ही उनके लिए शुरू की है। एक चीज़ आप जहन में रखें, अब कोई मसीहा नहीं आना, आपके दरमियान जो लीडरशिप मौजूद है उसको रिकग्नाइज़ करें। है, मैं नाम नहीं लूँगा वरना आप कहेंगे जी मैं किसी को उठा रहा हूँ, मक्खन लगा रहा हूँ, टट्टू हूँ, ये हूँ, फला हूँ, धमाका हूँ, अंडा हूँ, बॉल हूँ, इस तरह की बातें करेंगे। मगर यह बात आपको समझ लेनी चाहिए कि पिछले कुछ दिनों के अंदर अगर कराची को नेशनल लेवल की बेहतर दिखा जा रहा है, उनकी आवाज़ सुनी जा रही है, चाहे वो पानी की आवाज़ हो, चाहे वो सेंसस की आवाज़ हो, चाहे वो डिलिमिटेशन की आवाज़ हो, वो बिजली के ऊपर मसाइल हो, लॉ एंड ऑर्डर पे मसाइल हो, तो वो जो है वो सिर्फ एक ही जमात और एक जमात के अंदर बिलखसूस उस क़यादत कि जिसने इस बात की कसम खाई है कि हम अपनी ज़ात का फ़ायदा नहीं, कौम को, शहर को फ़ायदा पहुँचाएंगे, उसके एवज़ी काम हो रहा है। दूसरी बात आपको समझने की ज़रूरत यह है कि अगर आप किसी मसीहा का इंतज़ार करते रहेंगे कि जो पाकिस्तान के ख़िलाफ़ काम कर रहा है तो आपको कुछ हासिल नहीं होना, या कर चुका है, जो एक बाइपोलर का मरीज़ है, जो ट्राइपोलर का मरीज़ है, आपको कुछ हासिल नहीं होना। आप देख लें, हम बचपन से अल्ताफ़ हुसैन जैसे लोगों की वजह से सुनते हैं कि जी हम तो सन ऑफ द सॉइल नहीं है इसलिए हमारे साथ ये होता है। मगर आप देख लें, जो पूरे मुल्क के अंदर बिला तफरीक कोई किसी भी कौम से हो, किसी भी एथनिसिटी से हो, किसी भी फ़िरके से हो, फ़िक्के से हो, उसके साथ बिला तफरीक पाक फ़ौज के ख़िलाफ़ या उनके ख़िलाफ़ हर्जा सराई करने पे बिला ताक ऑपरेशन किया जा रहा है और उनको सबक सिखाया जा रहा है, किसी को नहीं छोड़ा जा रहा। इसी पराए में आपको समझने की ज़रूरत है कि ऐसी क़यादत जो कि मुल्क के, पाकिस्तान के इदारों के ख़िलाफ़ है, वो आपको कोई हकूक़ नहीं दिला सकती, पीरियड। अगर आप उस इंतज़ार में बैठेंगे तो फिर आपके घर के अंदर कचरा भी, सामने कचरा भी नहीं उठेगा, घर का गटर भी नहीं खुलेगा, कुछ नहीं होगा। मैं कोई धमकी नहीं दे रहा, मैं समझा रहा हूँ। क्यों? क्योंकि अगर आप अपने आप को सियासी तौर पे रेलेवेंट नहीं रखेंगे ताकि वो लोग इलेक्ट होके आगे आए जो आपको समझते हैं, ओन करते हैं, तो ज़ाहिर बात है एक गुज्जों से, टुज्जों से या दादू से या बदीन से या फला धमाका जगह से आए हुए बंदा क्यों आपका एहसास करेगा? और वो आपने देख लिया है पिछले 15 सालों के अंदर, ये जो फार्मूला था ना कि जी एक गवर्नरेट की तरह, एक वो कहते ना एक प्रजा की तरह शहर को, कराची को चलाया जा रहा था, उसका नतीजा देख लिया है कि ना इंटीरियर से डेवलप हुआ है ना शहरी से डेवलप हुआ है। तो आपको समझना है कि आपको जो आपके दरमियान क़यादत है, जो आपको उम्मीद दिला रही है, उसको समझें, उसको ओन करें। और ये जो मसीहा बने बैठे हैं, जो फैसिस्ट लीडर हैं, जो अपनी अना के बेस पे सिर्फ इसलिए कि हम पावर में नहीं हैं तो पाकिस्तान को गालियाँ देते हैं, जब पावर में आते हैं
تو پاکستان کو گوڑوں میں بیٹھ جاتے ہیں، جب واپس نکالے جاتے ہیں تو ملک کو گالیاں دینا شروع کرتے ہیں، ملک کے خلاف کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. ان سے آپ نے بچ کے رہنا ہے، پیپلز پارٹی سے بچ کے رہنا ہے. مجھے سمجھ نہیں آتی کہ آپ کب تک چپ رہیں گے. آپ گھروں پہ لاشیں اٹھاتے ہیں، بچے آپ کے شہید ہو رہے ہیں، آپ چپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کی ماں بہنوں کی تذلیل ہو رہی ہے، آپ چپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو نوکریاں نہیں مل رہی ہیں، آپ چپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ کو حقوق نہیں مل رہے ہیں، آپ چپ بیٹھے ہوئے ہیں. آپ پہ کچرا نہیں اٹھ رہا، کوئی بات نہیں، پڑے رہو زندگی میں، زندگی گزار لو. پانی نہیں آ رہا، کوئی بات نہیں، پیسے دے کے کر لو گے. پیسے بھی ختم ہو رہے ہیں، اب تو یہ حال ہے، پیسے بھی ختم ہو رہے ہیں نا. اب پتہ چلے گا. پہلے تو چلو خرید لو، اب حالات اتنے خراب ہے کہ پیسے بھی نہیں ہوں گے. بجلی مہنگی ہو رہی ہے جی، چپ بیٹھے ہوئے ہیں. روڈیں نہیں بن رہی ہیں جی، چپ بیٹھے ہوئے ہیں. وہ پیپلز پارٹی ہے کچھ دن کے بعد ایک ورلڈ بینک سے قرضہ لے کے آپ کو دے کے چلی جاتی ہے کہ جی بڑا زبردست کام ہو گیا. مطلب آپ کو اس طرح ایک ورڈ سینسٹائز کر دیا گیا ہے کہ جہاں 2 روٹی آپ کا حق ہے اور آپ کو 2 نوالے دیے جا رہے ہیں، آپ کہتے ہیں بہت زبردست کام ہوا، ہمیں ہمارے کوکشن ملنے شروع ہو گئے. یہ مظلومیت، یہ محکومیت اور یہ کہتے ہیں نا کہ اس طرح کی سوچ کی وجہ سے آج آپ ایز اے قوم پریشان ہیں. اور پھر آپ شکایت کرتے ہیں لیڈرشپ نہیں ہے. لیڈرشپ اور کیا ہوتی ہے؟ لیڈرشپ یہی ہوتی ہے نا کہ آپ کے لیے لوگ آواز اٹھائیں، آپ کو راستہ دکھائیں، آپ کے لیے لڑیں. لیڈرشپ یہ تو نہیں ہوتی ہے کہ جا کے وہ آپ کو پیسے دے دے، بس یہ لیڈرشپ نہیں ہوتی. لیڈر سسٹم ایسا بناتا ہے کہ وہ قوم کا خیال کرتا ہے اور وہ سسٹم بناتا ہے وہ تاکہ قوم آٹومیٹکلی چلنا شروع کر جائے. جو لوگ وہ کر رہے ہیں ان کو آپ غدار کہہ دیتے ہیں، اور جو لوگ اس کے ذمہ دار ہیں ان کے پیچھے آپ 2 ملا کے آنکھیں بند کر کے گھوم رہے ہیں، پتہ نہیں کس مسیح کا یا کس کہتے ہیں نا کہ چمتکار کا انتظار کر رہے ہیں. آپ خود ذمہ دار ہیں. آپ اپنے گھر میں کل پانی نہیں آتا، آپ خود ذمہ دار ہیں، کیونکہ آپ صحیح لوگوں کو الیکٹ نہیں کرتے. اس لیے کہ آپ کو ان سے شاید اس لیے نفرت ہے کہ انہوں نے آپ کے جو غلط فہمی کے بت تھے وہ توڑے. آپ کے گھر میں بجلی نہیں آتی، آپ خود ذمہ دار ہیں. آپ کے گھر کا کچرا نہیں علاقے کا اٹھ رہا، آپ خود ذمہ دار ہیں. آپ کے بچوں کو نوکریاں نہیں ملی، آپ خود ذمہ دار ہیں. کئی لوگ ہیں جو پاکستان سے باہر نکلنا چاہ رہے ہیں. پاکستان سے باہر کوئی یہاں پہ انتظار نہیں کر رہا کہ پاکستانی آئیں گے، او ہو ہم تو پوری دنیا انتظار کریے کہ پاکستانی آ کے نوکری کریں گے، ہم تو بس پاکستانیوں کو انتظار کر رہے ہیں. ایسا کچھ نہیں ہے، ساری دنیا کا کمپٹیشن ہے. اور اب تو پرابلم یہ ہو رہی ہے کہ آپ کے کچھ لوگ ایسے آ رہے ہیں جن کی تعلیم بھی مکمل نہیں ہے، پیچھے رہ گئے ہیں وہ اس طرح سے بھی. تو بس اس چیز کو سمجھنے کی کوشش کریں کہ اگر آپ اپنا خود خیال نہیں کریں گے تو کوئی آپ کا خیال نہیں کرے گا. لیڈرشپ چاہیے آپ کو، لیڈرشپ موجود ہے. آپ کو اس بات کا احساس دلانا بھی لیڈرشپ. آپ یہ مت کہہ دیجیے گا میں یہ ثابت کرنے کی کوشش کر رہا ہوں کہ میں لیڈر ہوں. مگر لیڈرشپ اگر آپ سمجھتے ہیں کہ ملک کو گالی دے کے، کسی کو قتل کروا کے، کسی سے بھتہ لے کے، اس کی بوری بنا کے لپیٹ کے پھینکنے والا لیڈر ہے، ملک کے دشمنوں کے ساتھ کام کرنے والا لیڈر ہے، تو آپ غلط فہمی میں. اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ پاکستان توڑ کے ہم اپنے حقوق خدا نخواستہ نعوذ باللہ حاصل کر لیں گے، وہ غلط ہے. کوئی سمجھتا ہے کہ پاکستان فوج کے یا پاکستان کے اداروں کو گالیاں دے کے اس کو ہزیمت بنا کے اپنے مقاصد کو اچیو کر لیں گے، غلط ہے. کوئی اس چیز کی اجازت نہیں دے گا، کیونکہ میرا باپ دادا نے پاکستان توڑنے کے لیے نہیں اور سندھو دیش بنانے کے لیے نہیں بنایا تھا. وہ انہوں نے اس لیے بنایا تھا کہ وہ دل سے اس بات کی ایکسپیکٹیشن کرتے تھے کہ پاکستان ایک مملکت بنے گی. اس میں غلطیاں ہیں، اس میں مسائل ہیں، مگر وہ مسائل آپ نے خود صحیح کرنے، میں نے صحیح کرنے. کوئی آسمان سے اب کوئی فرشتے نہیں اترنے اس کو صحیح کرنے کے لیے. اللہ تعالیٰ کا قرآن آپ کو دے دیا گیا، آپ کو آئین ہے، آپ کے پاس گائیڈنس ہے، آپ کے پاس سیرت النبی ہے، حدیثیں ہیں، آپ اس کو مل کے صحیح کریں گے. اب آپ کو خود صحیح کرنا ہے، مگر صرف الزام لگاتے رہنا. اور ایسے لوگوں کو جو منکر ہیں، اور ایسے لوگوں کو جو فاسسٹ ہیں، اور ایسے لوگوں کو جو نعوذ باللہ اپنے آپ کو خدا سمجھتے ہیں، ان کے پیچھے بھاگتے رہیں گے تو یہ بھول جائیے کہ آپ کو کبھی وہ ملے گا جس کو حلال کہتے ہیں. ایسے حرام سوچ کے لیے حرام کے لیڈر ہی پیدا ہوتے ہیں اور حرام کاریاں ہی ہوتی ہیں. تو اس کو ذرا ذہن میں رکھیں. اگر آپ نے کچھ حاصل کرنا ہے تو آواز اٹھائیں، صحیح لوگوں کو چنیں. لوگ ہیں آپ کے درمیان موجود، مگر آپ پتہ نہیں کس طرف دیکھ رہے ہیں. دیکھنا بند کر دیں. پاکستانی بنیں اور پاکستان کھڑے ہوں.
میں ایک دفعہ پھر پاکستان کی فوج کو سلام کرتا ہوں کہ انہوں نے جانیں قربان کر کے ہم لوگوں کی آزادی کو زندہ رکھا ہوا ہے۔ پاکستان زندہ باد۔